स्टूडेंट्स, जैसा कि आपने थंबनेल में आज की वीडियो का टाइटल देख ही लिया है, हमारी आज की वीडियो का टॉपिक होगा मिडिल टर्म ब्रेक फैक्टराइजेशन। फैक्टराइजेशन कई तरीकों से की जाती है। फार्मूलाज के साथ की जाती है, कंप्लीटिंग स्क्वायर के साथ की जाती है, कॉमन लेके की जाती है, और इसके साथ साथ मिडिल टर्म ब्रेक के साथ भी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन की फैक्टराइजेशन की जाती है। तो आज की वीडियो अगर आप कंप्लीट देख लेते हैं, अगर जिन बच्चों को फैक्टराइजेशन करने में मसला आ रहा है, अलजबरा के क्वेश्चन उनको मुश्किल लगते हैं, खास तौर पे उनमें जो मिडिल टर्म ब्रेक की फैक्टराइजेशन है, तो वो ये वाली वीडियो कंप्लीट देखें। वीडियो बेशक लंबी है, लेकिन ये वीडियो अगर कंप्लीट देख लेते हैं तो एक दफ़ा आपको फैक्टराइजेशन विद मिडिल टर्म ब्रेक मेथड के साथ आपको कंप्लीट आ जाएगी। जिनको अलजबरा आता है, जिनको फैक्टराइजेशन आती है, वो वीडियो को बिल्कुल ना देखें। ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए, बेशक वीडियो लंबी है, लेकिन उन लोगों के लिए जिनको अलजबरा मुश्किल लगता है, और खास तौर पे जो मिडिल टर्म ब्रेक फैक्टराइजेशन का मेथड है वो बिल्कुल नहीं आता। जीरो से लेके एंड तक मैं एक एक चीज आपको समझाऊंगा ताकि आपका जो मेथड है, ये जो आपका टॉपिक है, बिल्कुल क्लियर हो जाए। इसके साथ साथ ये वाला जो मेथड है मिडिल टर्म, मेरा फेवरेट है, जाती तौर पे मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है, इसलिए मैं कोशिश करूंगा ज़्यादा बेहतर तरीके से आपको ये एक्सप्लेन कर सकूं। उम्मीद है ये वाली वीडियो आप एंजॉय करेंगे। अच्छा जी, एक क्वेश्चन मैंने आपके सामने लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस 14x प्लस 48, ऊपर क्या लिखा हुआ फैक्टराइज। अब जितने भी फैक्टराइजेशन के क्वेश्चन होते हैं, चाहे जिस तरीके से भी हों, ऊपर एक ही स्टेटमेंट होती है, फैक्टराइज, सिंपलीफाई, एवेलुएट, यही मेथड होता है। तो आपने ये खुद जज करना है कि ये किस मेथड से होगा। ये मेरी वीडियो का टॉपिक नहीं है कि आप जज कैसे करेंगे, इसके ऊपर मेरी सेपरेट वीडियोस मौजूद है, उनको जाके देखें। जैसे क्वेश्चन को देखते साथ ही आपको पता चल जाएगा ये किस मेथड से होगा, तो उसके ऊपर सेपरेट वीडियोस मौजूद हैं, वो जाके लाजमी देखें। आज जो है ये वाला क्वेश्चन, जैसे कि टॉपिक का नाम है मिडिल टर्म ब्रेक फैक्टराइजेशन, तो ये मिडिल टर्म ब्रेक फैक्टराइजेशन मेथड से ही होगा। एक्स स्क्वायर प्लस 14x प्लस 48, यहाँ पे वेरिएबल x है, x की जो पावर होगी उसका हाफ यहाँ पे होगी, यहाँ पे 2 है तो यहाँ पे पावर जो है 1 है, यहाँ पे पावर 4 हो जाएगी, यहाँ पे 2 हो जाएगी। ये बात होगी। यहाँ पे 3 टर्म्स आपको नजर आ रही हैं। आपने सबसे जो पहला काम है, इसका जो स्टेप 1 है, वो ये करना है कि आपने इस टर्म को, पहली को आखिरी टर्म से मल्टीप्लाई कर देना है। जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास आएगा 48 को, यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 1 है, ठीक है। 1 लिखा हुआ नजर नहीं आ रहा, लेकिन मैंने लगा दिया है। 48 को 1 से करेंगे तो 48x स्क्वायर, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस है, प्लस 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 हो जाएगा, ठीक हो गया। ये आपने पहला स्टेप करना है कि पहली और आखिरी टर्म को आपस में मल्टीप्लाई करना है। फिर यहाँ पे मैं 2 लाइनें लगा रहा हूँ। ये हमारे सारे, इसको 2 टंगी मेथड कहते थे, 2 टंगी मेथड। इस वाले से मुझे बड़े अच्छे तरीके से याद है, ये 2 टांगे बन गई हैं 48 की। अब आपने 2 नंबर ऐसे लेने हैं, खुद से वो 2 नंबर ऐसे लेने हैं जिनको मल्टीप्लाई करें तो 48x स्क्वायर प्लस का है, और उनको सॉल्व करें। उन नंबर्स को हल करने के बाद जो है आपके पास प्लस 14x भी आना चाहिए। उन नंबर्स को प्लस कर लें या मल्टीप्लाई कर लें, 14x भी आना चाहिए। अब 48 को अगर इसके फैक्टर देखते हैं तो हमारे पास आता है 48 मल्टीप्लाई बाय 1 इज इक्वल टू 48, 24 मल्टीप्लाई बाय 2 इज इक्वल टू 48। उसके अलावा 3 पे नहीं जाएगा, 4 पे करें तो ये आपके पास आएगा 4 1 4, 4 2 8, 12 4 48। फिर 5 पे नहीं जाएगा, फिर आएगा 6 के ऊपर, 6 8 48। ये इस तरह करके आएगा। अब आपके सामने ये मैंने इसके फैक्टर लिखे हैं, ये सब को मल्टीप्लाई करें तो 48 ही आता है, लेकिन इन सब नंबर को बाद में प्लस माइनस करें तो 48, इनमें से सिर्फ 14x इसी का आता है। आपने एक पेयर लेना है, जो कि मैंने ये वाला पेयर लिया है, मल्टीप्लाई करें 48 आ रहा है, इन 2 नंबर्स को फिर प्लस करें तो आपके पास 14x भी आया, ये 14x भी आना चाहिए। इसको करें तो 12 और 4 16 हो जाते हैं, 12 में से 4 माइनस करें 8 हो जाते हैं। ये 24 प्लस 2 करें 26, माइनस करेंगे 22 हो जाएगा। तो ये वाला जो पेयर है 6 मल्टीप्लाई बाय 8, इन 2 नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे 48 भी आ जाएगा, इन नंबर्स को प्लस करेंगे तो 14x भी आ जाएगा। ये आपका दूसरा स्टेप है कि आपने पेयर ढूंढना है। तो यहाँ पे मैं 6 लिख देता हूँ, यहाँ पे मैं 8 लिख देता हूँ, साथ x इधर भी लिख दें, इधर भी x लिख दें, क्योंकि इधर x है और यहाँ पे x स्क्वायर है, तो एक x आपने इनके साथ लगाना है,
ठीक है, ये स्टेप नंबर 2 हो गया कि आपने 2 पेयर ढूंढ लिए। ये आपके हर जो क्वेश्चन होगा उसका एक ही पेयर होगा, ये नहीं हो सकता क्वेश्चन के 2-3 पेयर जो हैं वो आते हों। हर क्वेश्चन के पेयर जरूर बनेंगे। 48 कई तरीकों से आ रहा है, लेकिन ये वाला जो मिडिल वाला 14x ये सिर्फ एक ही पेयर से आएगा। अब तीसरा स्टेप में आता है, इधर साइन कौन सा लगाना है इनके साथ साइन कौन सा लगाना है। तो इधर जो भी साइन होगा वो इधर बड़े के साथ लगा दें, इधर दरमियान वाली टर्म के साथ जो भी साइन होगा वो इधर बड़े के साथ लगा दें। कौन सा साइन है? प्लस का साइन है, प्लस का साइन है वो इधर लगा दें आप। ये आपका यहाँ पे लग गया। अब ये प्लस का लग गया, प्लस को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस आएगा, प्लस को प्लस से ही करेंगे तो प्लस प्लस और प्लस 8 6 48 x x x स्क्वायर, और प्लस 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 8 जमा 6 14 और 14x भी हो जाता है आपका 14x भी। इनको सॉल्व करने के बाद प्लस का आ जाता है। तो ये आपका पेयर जो है वो कंप्लीट हो गया है। अब आपने 14x को नहीं लिखना, ये लिखेंगे आप x स्क्वायर प्लस 14x, इसको आपने नहीं लिखना। चाहे 6x को पहले लिख लें, चाहे 8x को पहले लिख लें, इससे क्वेश्चन पे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप लिखें 6x प्लस 8x, यानी कि आपने 14x की जगह अब 6x प्लस 8x लिखना है, प्लस 48 आपने ये वाला लिखना है। ये वाला मिडिल टर्म ब्रेक, जैसे कि नाम से जाहिर है मिडिल टर्म ब्रेक, तो जो मिडिल टर्म है ये वाली टर्म है, इसको आपने ब्रेक कर दिया है, इसको आपने ब्रेक करके 6x और 8x कर लिया है। अब मिडिल टर्म को एक मेथड के जरिए ब्रेक करना है। वैसे तो इसको 14x को 12 + 2 भी कर सकते हैं, 7 + 7 भी कर सकते हैं, लेकिन एक मेथड के जरिए इसको ब्रेकअप करना है। अब ये 4 टर्म हो गई हैं, 2 टर्म जो आपके पास ये हैं, 2 टर्म आपके पास ये है। इन 2 को अलग-अलग सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे करेंगे, यहाँ पे क्या कॉमन आएगा? x कॉमन आएगा, यहाँ पे x कॉमन आ गया, यहाँ से आएगा x स्क्वायर प्लस सॉरी x स्क्वायर है, एक x कॉमन आ गया तो जस्ट एक x ही अंदर रह जाएगा, x + 6, यहाँ से 8 कॉमन आएगा, यहाँ से 8 + 8 कॉमन आएगा तो यहाँ भी रह जाएगा x, 8 6 48। अब यहाँ पे जो कॉमन लेने वाला मेथड है इस पर मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि इसके ऊपर मेरी सेपरेट वीडियो मौजूद है। तो ये भी एक फैक्टराइजेशन का मेथड है, तो इसके ऊपर वीडियोस मौजूद हैं, वो लाजमी जाके देखिएगा। अब इस क्वेश्चन की निशानी ये है कि ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा दोनों का सेम आना चाहिए। जब बार ये दोनों का सेम आ जाए, इससे मुराद है आपका क्वेश्चन बिल्कुल ठीक है, उसमें कोई गलती नहीं है, दोनों सेम है। अब ये दोनों सेम है तो इनको एक दफ़ा बाहर कॉमन लें, ये आपका आएगा x + 6, x + 6 दोनों का सेम है, एक दफ़ा कॉमन लें, अंदर आ गया x और प्लस 8, x + 8, तो यही आपका फाइनल आंसर है। तो ये आपकी फैक्टराइजेशन इस क्वेश्चन की कंप्लीट हो गई है। 1 2 3 3 स्टेप में हुई है, लेकिन ये वाला जो प्रोसेस है ये आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए। तो उम्मीद है कि मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन का जो कॉन्सेप्ट है किसी हद तक आपको समझ आया होगा। मजीद कुछ क्वेश्चन की प्रैक्टिस और क्वेश्चन मैंने आपके सामने लिखा हुआ है x स्क्वायर - 11x - 42। अब इस क्वेश्चन में उस क्वेश्चन में फ़र्क ये है कि वो सारा प्लस का था, इसमें दोनों जो साइन है वो माइनस के हैं। तो आपने परेशान नहीं होना, आप जस्ट जो है मेथड सीखें, मेथड सीखने के बाद आपको आसानी से समझ आ जाएगा। पहला स्टेप क्या है? पहली और आखिरी टर्म को मल्टीप्लाई करना, 40 1 40 42 1 42 x स्क्वायर, ठीक है, ये 42x स्क्वायर आ गया। अब यहाँ पे प्लस का साइन है, यहाँ पे प्लस का साइन है तो प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का साइन। ये इसकी 2 टांगे जो है वो हमने बना ली। अब आपके पास है -42x स्क्वायर, 2 नंबर लेने हैं जिनको मल्टीप्लाई करें -42x स्क्वायर आए और प्लस या मल्टीप्लाई माइनस करें तो -11x भी आए। 42 के पेयर देखते हैं तो 42 1 42, 20 1 2 42, 3 के टेबल पे ये जाता है, बिल्कुल 3 के टेबल पे जाता है। 14 × 3 = 42। अब 3 1 3 सॉरी 40, हाँ जी बिल्कुल ठीक है, ये 42 ही आता है। अब आपके पास ये इन्हीं में आपका पेयर जो है वो मौजूद है। अब देखिए 14 को 3 से मल्टीप्लाई करें 42 आ रहा है, 14 में से 3 को माइनस करें तो आपके पास 11 भी आ रहा है। ये वाले दोनों पेयर जो हैं वो नहीं बनते, ठीक है, ये 23 या 19 बन जाएगा, ये बी पेयर जो है नहीं बनता। तो ये वाला जो पेयर है आपका बनेगा, ठीक है, 14 और 3। तो हम क्या लिखेंगे? यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिख लेते हैं 3 और यहाँ पे लिख लेते हैं 14। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, 14 को इधर लिख लें या उधर लिख लें, साथ x भी लगा दें, इधर भी x लगा दें, आप इधर भी x लगा दें, ठीक हो गया। अब बारी आती है साइन की। साइन कौन सा लगाना है? यहाँ पे क्या है? माइनस, यहाँ पे क्या है? माइनस। जो इनमें से बड़ा नंबर है उसके साथ माइनस लगा दें।
ٹھیک ہے, ان کے ساتھ مائنس لگا دیں. آپ دیکھیں مائنس, یہاں پہ مائنس لکھیں گے, مائنس مائنس پلس ہو جائے گا جو کہ ٹھیک نہیں ہے. یہاں پہ مائنس ہے, یہاں پہ پلس لکھیں گے, مائنس پلس مائنس 14 3 مائنس 42 ایکس اسکوائر, اور پلس مائنس مائنس 14 میں سے 3 جائیں گے تو 11 ایکس بھی آ جائے گا, اور سائن جو ہے وہ بڑے نمبر کا لگے گا. تو ساری کنڈیشن جو ہے وہ سیٹسفائی ہو گئی ہیں. اب اس کو ہم نہیں لکھیں گے, یہ ہماری جو مڈل ٹرم ہے وہ بریک ہو کے کیا ہو گئی ہے, یہ ہو گئی ہے ایکس اسکوائر پلس 3x پلس 3x مائنس 14x مائنس 42. اس کی جگہ مائنس 11x کی جگہ میں نے پلس 3x مائنس 14x لکھ دیا ہے. 4 ٹرم بن گئی ہیں, پہلی 2 کو علیحدہ سولو کرتے ہیں, دوسری 2 کو علیحدہ سولو کرتے ہیں. یہاں سے آئے گا ہمارے پاس x کامن, تو یہ آ جائے گا x پلس 3, یہاں پہ x کامن آئے گا x پلس 3 مائنس 14 یہاں پہ کامن آئے گا, اور کامن لینے کے بعد یہاں پہ بچے گا x, یہ مائنس ہے, سائن اندر چینج ہو کے ہو جائے گا پلس, یہ مائنس ہے تو یہ پلس ہو جائے گا اس مائنس کی وجہ سے. 14 3 42, یہ بھی یہ دونوں سیم ہے, x پلس 3. اس سے مراد ہے کہ آپ کا ابھی تک کا کوشچن بالکل ٹھیک ہے. نیکسٹ اسٹیپ جو آخری اسٹیپ ہے, یہ جو سیم ہے ان کو آپ نے ایک دفعہ لکھنا ہے باہر کامن لے کے, x پلس 3, اور یہ آپ کا x مائنس 14 یہ آپ کا آنسر ہوگا. کتنے آسانی سے ہم نے کوشچن کو سالو کر دیا. امید آپ کو تینوں سٹیپس اور جو سائن لگانے کا ایشو ہے وہ بھی حل ہو جائے گا. ایک مزید کوشچن سالو کرتے ہیں تاکہ آپ کا کانسیپٹ بالکل جو ہے وہ پانی پانی ہو جائے. ابھی ایک اور کوشچن آپ کو وائٹ بورڈ پہ نظر آ رہا ہے, 4x اسکوائر مائنس 17xy پلس 4y اسکوائر. اب یہاں پہ آپ سوچیں گے کہ یہاں پہ پہلے ایک ویریبل تھا, اب 2 ویریبل ہو گئے ہیں. یہاں پہ x اسکوائر ہے, یہاں پہ y اسکوائر ہے, تو کوئی پریشانی والی بات نہیں, اس کو بھی سالو کر لیتے ہیں. ایک مائنس کا سائن ہے, ایک پلس کا سائن ہے, تو یہاں پہ جو بھی پاور ہوگی اس کا ہاف ادھر ہوگی. 2 ہے ادھر 1 ہوگی, ادھر بھی 2 ہے, تو یہاں پہ دیکھیں اگر y اسکوائر ہے تو یہاں پہ y بھی آ گیا, تو کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے. ایک پلس کا سائن ہے, ایک مائنس کا سائن ہے, پھر بھی کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. اب دیکھیں اس کو اس ٹرم سے ملٹیپلائی کرنا ہے, 4 کو 4 سے کریں گے تو کیا ہو جائے گا 16x اسکوائر y اسکوائر, 16x اسکوائر y اسکوائر پلس پلس پلس. اب آپ نے 2 نمبر لینے ہیں جن کو ملٹیپلائی کریں تو 16 بھی آئے, اور ان نمبرز کو پلس یا مائنس کریں تو 17 بھی آئے. تو اب 16 1 16 ایک نمبر ہے, 16 1 16, یہ پہلا ہی اس کا فیکٹر بن جاتا ہے. 16 کو 1 سے ملٹیپلائی کریں 16 آ جائے گا, 16 میں 1 ایڈ کریں گے تو 17 بھی ہمارے پاس ہو جائے گا. تب کیا کریں گے, یہاں پہ لکھیں گے 16, یہاں پہ لکھیں گے 1. اب یہاں پہ x اسکوائر y اسکوائر ہے, تو یہاں پہ ایکس وائی, اور یہاں پہ پھر آپ نے ایکس وائی بھی لکھنا ہے اس کے ساتھ. اب 1 بے شک نہ بھی لکھے تب بھی خیر ہے, لیکن میں یہاں پہ آپ کے لیے لکھ دیتا ہوں. یہ ہو گیا. اگلا کام کیا کرنا ہے, یہاں پہ مائنس کا سائن ہے, مڈل ٹرم کے ساتھ مائنس کا سائن ہے, تو جو ٹرم بڑی ہے اس کے ساتھ مائنس کا سائن لگا دیں. اب ادھر کون سا سائن لگائیں گے, مائنس مائنس پلس, مائنس مائنس پلس ہوگا. اگر ادھر پلس لکھیں گے پلس مائنس مائنس ہو جائے گا, جو کہ کنڈیشن کو سیٹسفائی نہیں کرتا. تو یہاں پہ آئے گا مائنس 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 پلس, 16 1 16 ایکس اسکوائر وائی اسکوائر مائنس مائنس پلس, 16 میں ایک ایڈ کیا تو 17 ایکس وائی بھی ہو جائے گا, اور سائن جو ہے وہ مائنس کا لگے گا. تو آپ کی یہاں پہ جو مڈل ٹرم ہے وہ بریک ہو چکی ہے. جسٹ آپ نے اس کو اب لکھنا ہے. کیسے لکھیں گے یہ دیکھیں, یہ 17 ایکس وائی کو اب آپ نے نہیں لکھنا, آپ نے لکھنا ہے 4x اسکوائر مائنس 16 ایکس وائی. یہ پہلے بھی بتا چکا ہوں, چاہے اس کو پہلے لکھ لیں چاہے اس کو پہلے لکھ لیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. پلس 1 ایکس وائی پلس 4y اسکوائر. ٹھیک ہو گیا جی, یہ آپ نے لکھ دیا. 4 ٹرم بنس کی ہیں, 2 پہلے سالو کر لیں 2 بعد میں کر لیں. یہاں سے کامن آئے گا 4. اب یہاں پہ بچے کامن لینے میں بھی غلطی کرتے ہیں. کامن لینے کے اوپر میں زیادہ زور اس لیے نہیں دے رہا کہ اس کے لیے میں نے سیپریٹ ویڈیوز کافی ساری بنائی ہیں, وہ ضرور دیکھیے گا. 4 یہاں پہ ایکس اسکوائر ہے, یہاں پہ ایکس ہے, تو ایک ایکس بھی کامن آ جائے گا. یہاں پہ اندر آ جائے گا ایکس مائنس 4 4 16, ایکس باہر آ گیا, وائی جو ہے وہ اندر آ گیا. یہاں پہ 4 اور 1 میں تو 1 ہی کامن آتا ہے, 1 لکھنا ہے لکھ لیں ورنہ ضرورت نہیں ہے. ایکس وائی میں وائی جو ہے وہ کامن آئے گا. ٹھیک ہو گیا. یہاں پہ 1 اندر لکھنا ہے بلکہ رہنے دیں, ایکس جو ہے وائی ایک تھا وہ باہر آ گیا, پلس 4 وائی اسکوائر ہے, ایک وائی باہر آ گیا تو ایک وائی اندر رہ گیا. ٹھیک ہو گیا. یہ دیکھیں اب یہاں پہ ایک جو چھوٹی سی مسٹیک ہم سے ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ یہ مائنس کا سائن تھا, میں نے ادھر پلس کا سائن لگا دیا. دیکھیں فوراً مسٹیک کا بھی پتہ چل گیا, یہاں پہ مائنس آ رہا ہے یہاں پہ پلس آ رہا ہے, تو دونوں میں مسٹیک ہو گئی ہے کیونکہ کوئی نہ کوئی کوشچن میں مسٹیک ہے. جیسے کوشچن میں مسٹیک ہے دیکھیں یہاں پہ میں نے مائنس لکھا ہوا ہے, یہاں پہ میں نے پلس کر دیا اس کو, تو یہ بھی مائنس آئے گا. جب یہ مائنس آئے گا
تو آپ کا یہ بھی جو ہے وہ مائنس، جب یہ مائنس ہوگا تو اس نے آٹومیٹیکلی یہ والا سائن جو ہے وہ اندر چینج کر دینا، تو یہ آپ کا مائنس ہو جائے گا. آپ دیکھیں دونوں سیم ہو گئے ہیں، بالکل سیم ہے، تو اس کا مطلب کوشچن اب آپ کا بالکل ٹھیک ہے. اس کو آپ ایک دفعہ لکھیں x مائنس 4y اور ساتھ اس کو لکھ لیں ایک دفعہ 4x مائنس وائی. تو یہ آپ کا کوشچن جو ہے وہ کمپلیٹ سالو ہو گیا ہے. اس طرح آج کی ویڈیو میں ابھی ہم نے 3 کوشچن سالو کیے ہیں، آسان کوشچن بھی کیا ہے، درمیانہ سے بھی کیا ہے، اور یہ تھوڑا سا مشکل کوشچن بھی میں نے آپ کو کروایا ہے. تو تینوں کوشچن کے ساتھ اب یہ مڈل ٹرم بریک والے کوشچن جو ہیں وہ آپ کے لیے بہت زیادہ آسان ہو جانے چاہیے. امید ہے یہ والی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اگر اچھی لگی ہے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. دس از مسعود مبشر سائننگ آف.